ये तो बताइएगा, आप जिनको बाजी बोलते हैं उनके शोहर ने कहा है कि मैं अपनी बेगम को अगला वजीर आजम नहीं देखना चाह रहा, तो आपकी बाजी क्या वाकई वाले वजीर आजम बन जाएंगी? देखिए, मेरी जो बाजी हैं और जो मेरा ख्याल खैर से आपकी भी बाजी हैं, आप सिर्फ उस बाजी को मेरे पल्ले ही डाल रहे हैं सारा। शुक्र है हमारी बाजी की शादी हो गई हुई है, नहीं तो जितनी जबरदस्ती आप उनको सिर्फ मेरे अकेले की बाजी बना रही हैं तो मुझे तो जहेज भी देना पड़ जाना था। तो इसलिए ये थोड़ी सी सफदर साहब ने ज्यादती की है, कम से कम उम्मीद बरकरार रहनी चाहिए थी। बाजी वजीर आजम बन के फिरती हैं, उन्होंने सारा अपना जो अटायर है, गेटअप है, वो सारा शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जैसा बना लिया है। वो अपने आप को वजीर आजम महसूस करती हैं। और मैंने ये भी सुना है कि उनके साथ जो दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवीं छोटी छोटी बाजियां हैं, उन्होंने उनको ये भी कहा है कि आप मुझे पीएम पीएम कह के पुकारा करें। तो इस सारे ख्वाबों को तोड़ने के लिए प्राइम मिनिस्टर वाला या टाइम वाला पीएम? अब आप सहाफी बने ना, अब आप अगला काम ना करें। तो इसलिए मेरी सफदर साहब को ये मशवरा है कि इतना दिल नहीं तोड़ते, जरा थोड़ी सी उम्मीदें रहने। मैंने कभी तारीफ नहीं की, लेकिन आल्दो कि उनको बाजी की तरफ से बड़ी डांट पड़ी है हमारे भाई को, कैप्टन सफदर साहब की तारीफ बनती है कि उन्होंने बबांगे दोहल कहा है कि मुस्लिम लीग नून ने जो पिटी हुई सियासत की है पिछले दिनों में, जो उन्होंने कंप्रोमाइजेस किए हैं आइन पे, अखलाकियात पे, उन कंप्रोमाइजेस की वजह से वोट को इज्जत दो का जो नारा था उसकी बेतौकीरी कर दी है, वो पिट गया, उसको खराब कर दिया है। सो सफदर साहब ने कम से कम ये चीज कही है और लोगों को भी कहनी चाहिए। शायद हकान अब्बासी भी दबे छुपे अल्फाज में ये बात कह रहे हैं, मिफ्ता इस्माइल भी ये बात कह रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? अवाम को इमरान खान शऊर दे चुके हैं। अब इमरान खान की इस बात के ऊपर अवाम बात कर रही है, अवाम ये सवाल पूछ रही है। तो जब तक हमारे फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट नहीं होंगे, हमारा मुल्क आगे नहीं जाएगा। इसके साथ साथ मैं ये बात करूंगा, ये मौका नहीं है एक दूसरे को बुरा भला कहने का। मैं ये बात इसलिए कह सकता हूं कि मैंने जख्म खाए हैं ना, मैं तैयार हूं आगे बढ़ने को मुल्क की बेहतरी के लिए। ये जो कुछ हुआ इसको यहीं छोड़िए, फ्रेश इलेक्शन में जाइए, जो जीते उसे फैसला करने दीजिए। तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इस कौम के तमाम लोग बेटे हैं, एक जैसे बेटे हैं, तमाम एक दूसरे के हाथों में हाथ डालें। फ्रेश इलेक्शंस में अवाम को मैंडेट दें कि वो चूज करें, जो अवाम चूज करे उस फैसले को बर्दाश्त करें और मुल्क की अगली 5 साल की जो असेंबली है उसको चलने दें और वो अपने फैसले करे। वो किसी पार्टी से भी हो सकती है। सो इस टाइम आगे बढ़ने का वक्त है, इस टाइम लड़ाइयां लड़ने का वक्त नहीं है आपस में। इस टाइम हम आगे बढ़ेंगे तो बात बनेगी। और दूसरी बात यह है कि अगर हम आपस की लड़ाइयों में रहेंगे, चलें लड़ाई का वर्ड गलत हो जाता है, इख्तलाफात में रहेंगे, तो इससे किसको फायदा हो रहा है? हमारे जो अजली दुश्मन है हमारे मुल्क के, उनको फायदा हो रहा है और मुल्क के बाहर बैठे इंजॉय कर रहे हैं इस सारी सिचुएशन को। सो आई होप सेंस विल प्रिवेल। हम तमाम चीजों को कौमी, हमारी जो कौमी यगानगत है, हमारी जो हुब्बुल वतनी है, हमें जो कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने एक लड़ी में परोया था, हम उन चीजों को सामने रखते हुए एक नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे से, और जो हमसे पीछे गलत हुआ उसको भूलते हैं और आगे चलते हैं ताकि आम आदमी की जिंदगी में कोई आसानी हो सके, आम आदमी कुछ बेहतरी का काम कर सके। इसलिए जब तक हम अपने फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, हम तो ऐसी लड़ाई में पड़े हुए हैं, यहां पे माइनॉरिटी की तो कभी बात ही नहीं होती। यहां तो मेजॉरिटी अपने आप को माइनॉरिटी समझती है। अभी तो हमने माइनॉरिटीज के लिए काम करना है, हमने अपनी खवातीन के लिए काम करना है, हमने अपनी दूसरी तमाम चीजों, ऐसी चीजें जिनके ऊपर जिसको सो कॉल्ड मुहज़्ज़ब दुनिया कहा जाता है, वो जितना काम कर चुके हैं, हम तो उसके अशरे अशीर भी नहीं है। तो इसलिए जो आईने पाकिस्तान कहता है कि सबसे पहले हाकमियत आला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात के पास है और वो अथॉरिटी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस्तेमाल करती है दी हुई पाकिस्तान की आवाम, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करके मुल्क की पॉलिसी बनाई जाती है। आइए उस तरफ आए, उसी में बका है। सबकी आवाज खोलें, आवाज किसी की बंद ना करें, सबको बात करने दें और एक दूसरे की बातों से इतने खाइफ ना हो जाएं कि एक दूसरे के ऊपर गद्दारी के हम पर्चे दर्ज करवाएं। और वो तमाम लोग जिनके खून का एक एक कतरा इस मुल्क के लिए है, जब आप उनको गद्दार कहते हैं, उनको गद्दारी का लेबल देते हैं, तकलीफ होती है, परेशानी होती है उनको इस बात की। पॉलिटिकल डिफरेंसेस में आपको भैंस चोरी का पर्चा कर लें, साइकिल चोरी का कर लें,
چلے انسان اس کو بھگتتا ہے, نکل کے آ جاتا ہے. لیکن یہ جو آپ غداری کا ٹائٹل دیتے ہیں, یہ تکلیف دہ ہوتا ہے کسی بھی سٹیزن کے لیے. نہ یہ آئندہ ہونا چاہیے, نہ یہ اب ہونا چاہیے. کوئی سوال آج؟ ایک طرف تو آپ کو میڈیا بلیک آؤٹ کا سامنا کرنا پڑا ہے, دوسری طرف آپ پارٹی کے سینئر رہنما تھے, ہر میٹنگ میں نظر آتے تھے, لیکن اب کچھ اس طرح لگ رہا ہے کہ پارٹی کی طرف سے بھی آپ کو بلیک آؤٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ نہ پارٹی کی کسی میٹنگ میں موجود نظر آتے ہیں, نہ تو آپ کی جب بھی پریس کانفرنسز ہوتی ہیں پارٹی رہنماؤں کی بڑے جو پریس کانفرنس کرتے ہیں اس میں بھی آپ اگر موجود بات کریں تو وہ بھی وہاں سے چلے جاتے ہیں. تو کیا مسئلہ ہے؟ ایک طرف میڈیا بلیک آؤٹ کی پارٹی میں اب آپ کی طرف سے جو ہے وہ چھوڑتی جا رہی ہے. دیکھیے, اس کو میں دو حصوں میں اس سوال کا جواب دوں. پہلا حصہ تو یہ ہے کہ یہ تو تقریباً پورے پاکستان کو پتا ہے, آپ اسلام آباد میں رہنے والے لوگوں کو پتا ہے کہ شہباز گل تھوڑا سا ڈفرنٹ اسپیشی تھا, اچھا تھا, برا تھا, ڈفرنٹ تھا اور ڈفرنٹ ہے, یہ آپ سب کو پتا ہے. شہباز گل اس پولیٹیکل کلچر کا عمومی حصہ نہیں تھا. نہ شہباز گل, یہاں پر اکثر لوگ کہتے ہیں میں نے تنخواہ نہیں لی, لیکن تنخواہ نہ لے کے وہ اور جو کچھ لیتے ہیں نا حکومت میں رہ کے, وہ آپ کا تصور بھی نہیں. شہباز گل نے ایسی کوئی مراد نہیں لی. شہباز گل نے نہ تنخواہ لی, نہ قوم پہ کسی اور طرح سے بوجھ بنا. شہباز گل ایک نظریے پہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. نظریے میں آپ کو اس چیز کی تکلیف نہیں ہوتی آپ کہاں کھڑے ہیں, کتنویں نمبر پہ کھڑے ہیں, کس جگہ کھڑے ہیں, آپ کو کون سا بلا لگا ہوا ہے, آپ کو کون سا ٹائٹل لگا ہوا ہے. آپ نظریے کی جنگ کر رہے ہو. میرا تو بلا اور ٹائٹل سب سے اچھا تھا جو میں امریکہ میں پڑھانے کا کام کر رہا تھا. میں جو آسودگی کی زندگی گزارا تھا وہ تو بہت ہی اچھی تھی. لیکن اب میں جن مصائب میں سے گزر رہا ہوں, اب میں جس طریقے سے عدالتوں میں سے گزر رہا ہوں, اس کا اور اس کا تو زمین آسمان کا فرق ہے. رہی بات آپ نے کہا کہ میں نظر کم آتا ہوں, تو میں کیونکہ عدالتوں میں آپ کو نظر آتا ہوں. کل بھی عدالت میں تھا لاہور میں, پرسوں بھی عدالت میں تھا, آج یہاں ہوں. کل سنڈے کی چھٹی ہے, مہربانی ہے, چھٹی کر دی ہوئی حکومت نے. اگر کل ہوتی منڈے کو میں منڈے کو پھر آؤں گا, میں منڈے کو دوبارہ عدالت میں ہوں گا لاہور کے اندر. اور ابھی جج صاحب شاید کہہ رہے تھے کہ وہ ٹیوزڈے, وینسڈے, تھرسڈے پھر کوئی تاریخ ادھر ڈالیں گے. آپ کا سوال آ گیا. میں بالکل بہرا نہیں ہوں, میں بالکل بہرا نہیں ہوں, میں بالکل بہرا نہیں ہوں. مجھے آپ کا سوال آ گیا, اور آپ کیونکہ میرے سے چھوٹے ہیں تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اچھا جرنلسٹ ایک ہی دفعہ سوال پوچھتا ہے, کیونکہ وہ کلیئر سوال پوچھتا ہے. اس کا جواب میں آپ کو دے چکا ہوں کہ میں عدالتوں میں مصروف ہوں, اپنے مقدمات کا سامنا کر رہا ہوں, اور میں جو ہوں وہ اوپر اللہ پہ بلیو کرتا ہوں اور نیچے اپنے نظریے پہ بلیو کرتا ہوں. فیصل واڈا صاحب بڑے آدمی, ان کا جہان اور ہے. میں تو ایک عام سا مڈل کلاس کا ورکر آدمی ہوں. فیصل واڈا جو ہیں وہ ایلیٹ کلاس سے ہیں. ان کی سوچ, ان کی فکر, ان کی بات, ان کی پہنچ, ان کی طاقت وہ بہت ڈفرنٹ ہے میرے سے اور ان سے. تو میرے جو سانپ ہیں وہ ڈفرنٹ ہوں گے, ان کے جو سانپ ہیں وہ ڈفرنٹ ہوں گے. مجھے سانپ کاٹیں یا مجھے سانپ ڈرائیں, میں پھر بھی جہاں کھڑا تھا وہیں